बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। द एजुकेटर्स ऑनलाइन कोर्स में खुश आमदीद। मज़मून उर्दू, जमात शबनम, इख्तितामी मियाद, सबक नंबर 4। उन्वान है सबक रोशन चिराग। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे। आज के लेक्चर में हमें जिन चीज़ों की ज़रूरत है वो है उर्दू की नोटबुक, ब्लू मार्कर, ब्लू पेन, पैमाना, पेंसिल, रबड़, हाइलाइटर और उर्दू की किताब कारवाने उर्दू। पिछले सबक में हमने नात रहमत है वो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सरापा के इशार की तशरीह और दरख्वास्त स्कूल छोड़ने का सर्टिफिकेट लेने के लिए की थी। तदरीसी मकासद: तलबा व तालबात सबक की पढ़ाई के बाद इस काबिल हो जाएंगे कि सबक को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ से पढ़ सकेंगे, सबक के मुश्किल अल्फाज के मानी बता सकेंगे। सबक रोशन चिराग के तारुफ में मैं एक ऐसे बच्चे की कहानी बताऊंगी जो खुद तो नाबीना था, लेकिन वो दूसरे नाबीना बच्चों की ज़िंदगी रोशन करने का ज़रिया बन गया। प्यारे बच्चों, अल्लाह ताला अगर किसी इंसान को कोई एक नेमत से महरूम रखता है तो बदले में उसे कोई ना कोई ऐसी सलाहियत ज़रूर देता है जिसे ना सिर्फ वो खुद फ़ायदा हासिल करता है बल्कि दूसरों को भी फ़ायदा पहुंचाता है। लोई बरेल भी एक नाबीना इंसान था। इसने अपनी सलाहियतों को कैसे इस्तेमाल किया, आइए लोई बरेल की कहानी की पढ़ाई करते हैं। अपनी उर्दू की किताब का सफ़ा नंबर 73 खोलें, उस पर दिन, तारीख और आज का काम लिखें। हमारा सबक है रोशन चिराग, जिसका तारुफ सबसे पहले पढ़ेंगे। कुछ लोग अपने अच्छे इखलाक और किसी अहम कारनामे की वजह से रोशन चिराग बन जाते हैं। ये कहानी भी एक बच्चे की सच्ची कहानी है जिसकी अपनी दुनिया तो अंधेर थी, मगर उसने रोशन चिराग बनकर दूसरों की जिंदगियों में उजाले बिखेर दिए। अल्लाह ताला निहायत मेहरबान और इंसाफ करने वाला है। वो अगर इंसान को किसी नेमत से महरूम रखता है तो इसके बदले में उसे कोई ऐसी सलाहियत अता कर देता है जिससे ना सिर्फ खुद फ़ायदा हासिल करता है बल्कि दूसरों की भलाई और फलाह का ज़रिया भी बन जाता है। लोई बरेल एक ऐसा ही शख्स था जिसकी अपनी बिनाई तो चली गई थी, मगर वो नाबीना अफराद की ज़िंदगी रोशन करने का ज़रिया बन गया। आइए लोई बरेल की कहानी उसकी अपनी ज़ुबानी सुनते हैं। मैं 4 जनवरी सन 1809 को फ्रांस के एक गांव को फरे में पैदा हुआ। मेरे वालिद चमड़े का काम किया करते थे। जब मैं 3 साल का था तो एक दिन अपने वालिद के कारखाने में बैठा खेल रहा था। वालिद साहब ने एक बड़ी सी कील को हथौड़े से ठोका तो मैं भी उनकी नकल में ऐसा करने लगा। अचानक वो कील उछली और मेरी आंख में जा घुसी। तकलीफ की शिद्दत से मैं बेहोश हो गया। डॉक्टरों ने बहुत कोशिश की मगर मेरी आंख ना बचा सके। कुछ अरसे बाद मेरी दूसरी आंख की बिनाई भी चली गई। बिनाई का मतलब है बसारत, रोशनी, और मैं मुकम्मल तौर पर नाबीना हो गया। नाबीना अंधे को कहते हैं। मैं वक्त के साथ साथ हर बात भूलता जा रहा था कि शक्लें कैसी होती हैं, रंग कैसे होते हैं। मैं एक छड़ी की मदद से घर में घूमता रहता था, कभी कभी घर से बाहर भी निकल जाता। शुरू में बच्चों के साथ भी खेलना चाहता था, मगर अक्सर खेल ऐसे होते थे जिनमें मैं बच्चों का साथ ना दे पाता, लिहाजा बच्चे मुझे तन्हा छोड़कर अपने खेल में मसरूफ हो जाते। ऐसे मौके पर मैं बिल्कुल तन्हा और उदास हो जाता। बड़े लोग मुझे देखते तो प्यार करते और मेरी हालत पर तरस खाते। मुझे ये बात बिल्कुल पसंद ना थी कि कोई मेरी हालत पर तरस खाए। फिर एक दिन गांव के पादरी वो होता है जो ईसाई मजहब की तलकीन करता है, हमारे घर आए और उन्होंने मेरे वालिद को बताया कि पेरिस में एक ऐसा स्कूल है जहां अंधे बच्चे पढ़ते और लिखते हैं। मेरे वालिद ने जब मुझसे इस स्कूल में पढ़ने के बारे में पूछा तो मैं फ़ौरन राज़ी हो गया। ये स्कूल नाबीना अफराद यानी कि वो अफराद जो देख नहीं सकते का पहला स्कूल था। इस स्कूल में पढ़ने लिखने के अलावा नाबीना बच्चों को मुख्तलिफ हुनर और फ़नून भी सिखाए जाते थे।
اس طرح جب یہ نابینا بچے اسکول سے تعلیم حاصل کر کے نکلتے تو عملی دنیا میں انہیں ٹھوکریں نہیں کھانا پڑتی تھی، یعنی کہ انہیں تکلیفیں نہیں اٹھانی پڑتی تھی اور وہ دوسروں کے رحم و کرم پر نہ رکھتے تھے، بلکہ اپنی کفالت کا مطلب ہوتا ہے ذمہ داری پرورش خود کر سکتے تھے۔ میں جب اسکول گیا تو میری عمر 10 برس تھی۔ شروع میں میرا دل نہ لگا، پھر گوتم میرا بہت اچھا دوست بن گیا۔ مجھے اس کا اور اس جیسے دوسرے بچوں کا ساتھ اچھا لگنے لگا اور اب میں خوب دل لگا کر پڑھنے لگا۔ یہاں ہم جیسے بچوں کے لیے خصوصی کتابیں ہوتی جن کے صفحے کاغذ کی بجائے کارڈ بورڈ کے ہوتے تھے اور ان پر الفاظ ابھرے ہوتے تھے۔ میں نے بہت جلد پڑھنا لکھنا سیکھ لیا۔ اس کے علاوہ کئی ہنر یعنی کہ کام بھی سیکھے۔ اب میں اپنے کپڑے بھی خود سی لیا کرتا تھا۔ اس طرح 3 برس بیت گئے یعنی کہ گزر گئے۔ ایک بار فرانسیسی فوج کا ایک افسر اسکول کے معائنے کے لیے آیا، یعنی اس کا انتظام دیکھنے آیا۔ ان کے کپتان نے ایک ایسا طریقہ ایجاد بنایا جس کے ذریعے فوج کے سپاہی جو سرحدوں پر اپنے فرائض کی انجام دہی پر مامور ہوتے تھے، وہاں پہ مقرر کیے گئے تھے، ایک دوسرے کو پیغامات بھیجا کرتے تھے۔ چونکہ ان جگہوں پر اندھیرا ہوتا تھا، اس لیے اس نئے طریقے کے ذریعے سپاہی چھو کر پیغامات بھیجا کرتے تھے۔ اسکول کے پرنسپل نے یہ فیصلہ کیا کہ یہ طریقہ نابینا طالب علموں کے لیے استعمال کیا جائے، مگر زیادہ تر طلباء کو یہ طریقہ بہت مشکل لگا۔ میں نے بھی اپنے طور پر اس طریقے میں بھرپور دلچسپی لی۔ فرصت کے اوقات میں یعنی کہ فارغ وقت میں اسی طریقے کو مزید بہتر بنانے کے بارے میں غور و فکر سوچتا رہتا تھا۔ اکثر بچے رات کو سو جاتے مگر میں جاگتا رہتا اور اس طریقے کی مشق کرتا رہتا۔ اس مشکل اور صبر آزما یعنی کہ تکلیف دہ کام میں گوتم بھی میری مدد اور حوصلہ افزائی کرتا، میرا حوصلہ بڑھاتا۔ کام مشکل اور تھکا دینے والا تھا مگر میں نے ہمت سے کام لیا۔ آخر سن 1824 میں نے اس طریقے کو اور بہتر بنا کر نابینا افراد کے پڑھنے کے قابل بنا دیا۔ اس وقت میری عمر 15 سال ہو چکی تھی۔ یہ طریقہ خاصا سادہ تھا۔ اس میں نقطوں کا استعمال کیا گیا تھا۔ یہ نقطے بڑے بڑے نہیں بلکہ چھوٹے چھوٹے تھے اور انہیں انگلیوں کے ہلکے سے دباؤ سے محسوس کیا جا سکتا تھا۔ ان 6 نقطوں کو میں نے مختلف طریقوں سے ترتیب دیا تھا۔ ہر خاص ترتیب کسی حرف کے لیے استعمال ہوتی تھی۔ مثلاً حرف A کے لیے 1 نقطہ، حرف B کے لیے 2 نقطے اور اسی طرح دوسرے حروف کے لیے بھی نقطوں کا استعمال کیا گیا تھا۔ لوئی بریل نے جو پڑھنے لکھنے کے لیے نقطوں کی مختلف طریقوں سے ترتیب دی ہے وہ آپ کی کتاب میں بھی دی ہوئی ہے۔ نقطوں کی تعداد کے علاوہ ان کی ترتیب بھی پیش نظر یعنی کہ سامنے رکھی گئی تھی۔ اس طریقے کا امتحان لینے کے لیے میرے استادوں نے ایک عبارت بدل کر مجھ سے لکھوائی۔ میں نے اسی طرح نقطے بنائے اور پوری عبارت فر سنا دی۔ فر کا مطلب روانی ہے۔ میں نے ایک غلطی بھی نہ کی۔ اب ہر شخص حیران بھی تھا اور خوش بھی۔ تعلیم مکمل کرنے کے بعد میں نے فیصلہ کیا کہ میں اسی اسکول میں پڑھاؤں گا۔ میرے ایجاد کردہ نظام کا نام بھی بریل پڑ گیا۔ پھر اسے دوسرے اسکولوں میں بھی استعمال کیا جانے لگا۔ لوئی بریل کا انتقال 6 جنوری سن 1852 کو ہوا، مگر اس کا نام اور کام ہمیشہ زندہ رہے گا۔ نابینا افراد کی زندگی میں علم کی روشنی کرنے والا یہ چراغ ہمیشہ روشن رہے گا۔ نوٹ بک کا انڈیکس پیج کھولیں، سیریل میں 4 اور آج کی تاریخ لکھیں۔ سبق روشن چراغ کے الفاظ معنی لکھیں اور یاد کریں۔ اپنی نوٹ بک پر سبق روشن چراغ کا ٹائٹل پیج بنائیں اور سبکی اشارہ بنائیں۔ سبکی اشارہ اس طرح ہے: پڑھائی، مشکل الفاظ کے معانی، املا، سوالات کے جوابات اور ورک شیٹ۔ اپنی اردو کی کاپی کھولیں، مارجن لائن لگائیں اور اس کے صفحے پر سب سے پہلے دن، تاریخ اور آج کا کام لکھیں۔ عنوان: روشن چراغ۔ اس سبق کے الفاظ معانی ہیں: بینائی، بصارت یا روشنی، نابینا، دیکھنے کی صلاحیت سے محروم یا اندھا، کفالت، ذمہ داری
या परवरिश, हुनर फन, मामूर होना, मुकर्रर या मुतय्यन, हौसला अफजाई, हिम्मत बढ़ाना, सब्र आजमा, तकलीफ दे या सब्र को आजमाने वाला, फर सुना दी, जल्दी जल्दी सुना दी। अगले सफ़र पर उन्वान लिखें रोशन चिराग और इमला के लिए आपने सफ़े को इस तरह तैयार करना है। हमारा आज का काम है सबक रोशन चिराग का नोटबुक पर टाइटल पेज बनाएं और सबकी इशारा लिखें। सबक रोशन चिराग की पढ़ाई करें और इमला याद करें। अगले सबक में हम सबक रोशन चिराग की इमला और खुलासा करेंगे। आज की अच्छी बात, अपने रास्ते का इंतखाब आप खुद कीजिए, क्योंकि आपको आपसे बेहतर कोई नहीं जानता। सबसे अच्छा वो शख्स है जिसका ईमान खालिस और यकीन सादिक हो। आज के सबक में लोए ब्रेल का ईमान भी खालिस और यकीन सादिक था और वो साबित कदम रहा। वो अपने काम की वजह से रोशन चिराग बन गया। प्यारे बच्चों, आपने भी इस पर अमल करना है। यहाँ पर आज का हमारा सबक मुकम्मल होता है। आपने रोशन चिराग की पढ़ाई अच्छी तरह करनी है और इमला याद करनी है, ताकि अगले सबक में आपको कोई परेशानी ना हो। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।